अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शिफा यूसुफ से। नाज़रीन, एक भारतीय फ़िलोसोफ़र था चनाक्या, और चनाक्या की वजह शोहरत में तो बहुत सी चीज़ें फ़ॉल करती होंगी, लेकिन जो एक मेन कॉन्सेप्ट उसने मुतारिफ़ कराया था वो था फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का। फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मतलब ये है कि हुकूमतें या गवर्नमेंट्स अपने ही लोगों को खुद ही मरवा कर दुश्मन मुल्क पर इल्ज़ाम लगा देती हैं कि ये कार्रवाई दूसरे मुल्क ने या दुश्मन मुल्क ने हमारे मुल्क में की है और हमारा नुकसान हुआ है, हमारी जानें गई हैं। अब यहाँ पर मैं फ़ॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात क्यों कर रही हूँ? पुलवामा हमला भारत की तारीख़ का सबसे स्याह तरीन दिन था, जिसमें कि उनके 40 से ज़ायद जो फ़ौजी थे वो मारे गए। लेकिन इस हमले के बाद हुआ क्या? इस हमले के बाद वही हुआ जो हमेशा से होता आया है कि भारत में कुछ होता है तो इल्ज़ाम भारत बग़ैर सोचे, बग़ैर समझे, बग़ैर तहकीकात के पाकिस्तान पर लगा देता है। तो इस हमले के बाद भी भारत ने पुलवामा हमले का ज़िम्मेदार पाकिस्तान को ठहराया और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया। पुलवामा हमले के बाद इमरान खान साहब ने ये कहा कि आप हमें सबूत दें और ये बात साबित करें कि पाकिस्तान का इस हमले में हाथ है, और फिर आप देखें कि हम एक्शन लेंगे और हम भी यहाँ पर तहकीकात कराएंगे और एक्शन लेंगे। ये ऑफ़र की वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भारतीय गवर्नमेंट को, भारतीय इदारों को, लेकिन उनके पास क्योंकि कोई सबूत था नहीं तो कुछ भी नहीं उन्होंने दिया हमें। तो ना सबूत दिए, ना ही कुछ दिया, बल्कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बालाकोट हमले की तैयारी शुरू कर दी उन्होंने, और बालाकोट हमला जो है उसका ड्रामा रचाया गया। अब ये वीडियो बेसिकली पुलवामा या बालाकोट के ऊपर नहीं है, ये वीडियो भारत के मकरूह चेहरे को बेनकाब करने के हवाले से है, और जो इस दफ़ा मैं या कोई पाकिस्तानी नहीं कर रहा बल्कि उनका अपना एक बड़ा मशहूर एंकर, सहाफ़ी, बड़ा ही दबंग अंदाज़ अर्नाब गोस्वामी ये काम कर रहा है। और ये वीडियो अर्नाब गोस्वामी के हवाले से मैं बना रही हूँ। अर्नाब गोस्वामी की कुछ व्हाट्सएप चैट्स जो हैं वो लीक हुई हैं, और वो लीक कैसे हुई हैं वो मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगी, लेकिन लीक हुई हैं। उन चैट्स में है क्या ये मैं आपको पहले बता देती हूँ। ये अपनी स्क्रीन्स पर आप देखें, ये ट्रांसक्रिप्ट्स आपको नज़र आ रही हैं। अर्नाब गोस्वामी की जो ये चैट्स हो रही हैं ये हो रही हैं पार्थो दासगुप्ता से। पार्थो दासगुप्ता कौन है? पार्थो दासगुप्ता फॉर्मर CEO है ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल का। ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल वो इदारा है जो रेटिंग्स जो है उनका तयन करता है कि किस चैनल की कितनी TRP रेटिंग्स आ रही हैं। इन दोनों के ख़िलाफ़ दीगर चैनल्स इकट्ठा हुए, वो अदालत गए, और अदालत में इन दोनों से उन्होंने सवाल किया कि यहाँ पर किसी न किसी चीज़ में मैनिपुलेशन हो रही है, गलत तरीके से एक चैनल को बहुत ज़्यादा दिखाया जा रहा है, एक चैनल की रेटिंग्स को बहुत ज़्यादा दिखाया जा रहा है और दूसरे चैनल्स ने एतराज़ किया। तो ये केस इन दोनों हजरात पर बना, जिसमें कि अर्नाब गोस्वामी की चंद माह पहले आपने देखा कि उसको गिरफ़्तार भी किया गया था। अच्छा, अब अर्नाब गोस्वामी इस चैट में जो एक बहुत अहम जुमला है और जो मुख्तलिफ़ जगहों पर स्प्रेड भी हो रही है, ये तो मुझे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन इस चैट की लगी वो ये लगी, ये ज़रा अपनी स्क्रीन पर मुलाहिज़ा करें कि वी हैव वन दिस अटैक लाइक क्रेज़ी। हमने ज़बरदस्त तरीके से ये हमला जीत लिया है। ये अर्नाब गोस्वामी का टेक्स्ट मैसेज है जो दूसरे शख्स को जा रहा। ये बात हो रही है पुलवामा हमले की। अच्छा, तो अर्नाब गोस्वामी साहब से मेरा यहाँ पर एक सवाल है, क्या अर्नाब गोस्वामी जो बड़े सहाफ़ी बने फिरते हैं, दूसरों की डिटेल्स, दूसरों की चैट्स और इन्वेस्टिगेशंस और ये सारी चीज़ों में रहते हैं, हर वक्त करते रहते हैं, क्या इस बात का जवाब देना पसंद करेंगे कि आपके मुल्क में 40 से ज़ायद फ़ौजी जवान आप लोगों के, जो आप लोगों की हिफाजत पर मामूर थे, अपनी जानों की परवाह किए बग़ैर आपकी हिफाजत कर रहे थे, आपके वतन की, आपके मुल्क की, उनकी मौत पर, उनकी डेथ पर आप क्या सेलिब्रेट कर रहे हैं आप यहाँ पे, जो आप ये कह रहे हैं कि वी हैव वन दिस अटैक लाइक क्रेज़ी, यानी कि फिर अटैक करने वाले आप खुद हुए। ये तो हम बड़े अरसे से ये बात कर रहे हैं, लेकिन अब आपने क्योंकि सबूत दे दिया तो कैसे हो सकता था कि हम इस पर कोई बात ना करें। 40 से ज़्यादा आपके फ़ौजी मरते हैं और ये सेलिब्रेट कर रहे हैं। भाई ठीक है, भाई करें, सेलिब्रेट करें, हमें इससे क्या, आप लोग कुछ भी सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो इस चैट से चनाक्या के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का तस्वर जहन में आता है कि इंडिया के ही फ़ौजी मर रहे हैं, तो अगर इंडिया का ही सहाफ़ी सेलिब्रेट कर रहा है तो यानी कि दाल में कुछ काला है। अच्छा, फिर यहाँ पर एक और बात भी की जा रही है, और वो ये बात की जा रही है कि इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से होगा क्या, फ़ायदा क्या होगा। फ़ायदा ये होगा कि प्रॉबली मोदी जो है वो इंतखाबात जीत जाएगा, मोदी इलेक्शंस जीत जाएगा, पोल स्वीप कर लेगा। ये उनका जो था ऑब्जेक्टिव था। इससे एक और बड़ी मज़ेदार चीज़ है, और इन चैट्स की जो ट्रांसक्रिप्ट्स लीक हुई हैं इनमें ये बात बड़ी वाज़ेह हो रही है कि इसके बाद जब बालाकोट स्ट्राइक का वक्त आता है तो ये इतनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है
یہ اس قسم کی انفارمیشن ہے کہ یہ آپ کے ملکوں کے سیکیورٹی ادارے بیٹھ کر پلان کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ کس دن کہاں پر کس قسم کی اسٹرائک ہونی ہے، کس کے خلاف ہونی ہے، کون لوگ، مطلب ایک پورا ویل تھاٹ آؤٹ پلان ہوتا ہے جو کہ سرکار کو بھی شاید نہ پتہ ہوتا ہو، ایون وزیروں کو نہیں پتہ ہوتی اس قسم کی انفارمیشن، کیونکہ نیشنل سیکیورٹی کی سینسٹیو خفیہ انفارمیشن ہے۔ ان چیٹس سے یہ جو آپ کی اسکرین پر آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ایسی انفارمیشن جو ملکوں کے وزیروں تک کو بھی نہیں بتائی جاتی۔ تو یہ چیٹ سے ناظرین دیکھا جا سکتا ہے کہ ارناب کے پاس یہ انفارمیشن ہے بالا کوٹ اسٹرائک سے 3 دن پہلے، اور وہ چیٹس میں ذکر بھی کر رہا ہے۔ تو یہ جو ڈھونگ رچایا گیا پاکستان کے خلاف ہمیشہ بھارت کی طرف سے، پہلے اس پر کام EU ڈس انفو لیب کرتی رہی، بڑے عرصے تک EU ڈس انفو لیب جو ہے پاکستان کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرتی رہی، بیس لیس انفارمیشن پھیلاتی رہی۔ اس بات سے بھی جو ارناب کی چیٹس لیک ہوئی ہیں اس سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان نہ تو انوالو ہوتا ہے نہ ہی ملوث ہوتا ہے، لیکن ہندوستان کا میڈیا آج بھی کسی نہ کسی طریقے سے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس میں جو اہم کردار ہے وہ اس ساری صورتحال میں ارناب گوسوامی پلے کر رہا ہے، کیونکہ بھارت کی خفیہ انفارمیشن ارناب کو لیک کی جاتی ہے، ارناب کو بتائی جاتی ہے، ارناب اس پہ اپنے ٹی وی پروگرامز کرتا ہے، پروپیگنڈا کرتا ہے، شور شرابہ کرتا ہے اور اپنے ریپبلک ٹی وی کو استعمال کرتا ہے۔ تو یہ اس سارے ایپیسوڈ سے واضح ہو گیا کہ بھارتی میڈیا اور بھارتی صحافی کس طرح پاکستان کے خلاف پروپیگنڈے میں مصروف رہے ہیں، کار فرما رہی ہے یہ ان کی سازش ہمارے خلاف ہمیشہ سے۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاتی ہوں وہ کیس TRP کیس جو ارناب کے خلاف بنا ہوا ہے، اس میں ارناب جو ہے وہ بڑا کانفیڈنٹ نظر آ رہا ہے، اور اس کا بھی جو ہے ثبوت اس چیٹ سے میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اس چیٹ میں یہ بھی ارناب کہہ رہا ہے کہ بھارت کے سارے ججز بھی بکاؤ ہیں اور میں ان کو مینیج کر لوں گا، میں ججوں کو خرید لوں گا، اور میرے خلاف یہ کیس نہیں بنتا اور نہ ہی بنا سکتے ہیں، مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے کیونکہ میں ججز کو خرید لوں گا، کیونکہ بھارت کے ججز تو سارے بکاؤ ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال تھی جو میں نے سوچا کہ میں آپ کو آگاہ کروں کہ اصل میں ارناب گوسوامی نے اپنے اور اپنے ملک کو کیسے ہمارے لیے بے نقاب کیا ہے، پوری دنیا کے لیے۔ پاکستان کو یہ چاہیے کہ پاکستان EU ڈس انفو لیب کے حوالے سے اور مختلف جو ڈوزیز ہمارے پچھلے دنوں میں سامنے آئے ہیں، دنیا کے آگے آئے ہیں، وہ ان پر تو کام کرتا ہی رہے، لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے، یہ ایک ایسا ثبوت ہے کہ بھارت کا صحافی بھارت کی سینسٹیو انفارمیشن اس کے پاس پہنچتی ہے اٹیک سے 3 دن پہلے، اور پھر وہ اس پر واویلا کرتا ہے، شور مچاتا ہے۔ تو یہ اس طرح سے یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے۔ پاکستان کو چاہیے کہ اس کو عالمی فورمز پر اٹھائے اور عالمی فورمز کے پاس یہ سارے ثبوت لے کر جائے، یہ چیٹ ٹرانسکرپٹس لے کر جائے، ہر جگہ یہ موجود ہیں، انٹرنیٹ پر چل رہی ہیں۔ اب ناظرین، پاکستان کو کرنا کیا چاہیے؟ بات یہاں پر آتی ہے کہ پاکستان کو یہ کرنا چاہیے کہ EU ڈس انفو لیب کے حوالے سے، اس کے علاوہ جو ڈوزیز تیار ہوئے ہیں ہماری گورنمنٹ نے تیار کیے ہیں، ان کو لے کر عالمی فورمز پر جائیں، یونائٹڈ نیشنز میں جائیں، جنیوا کنونشنز کی جو خلاف ورزیاں بھارت کرتا رہا ہے، کشمیر میں جو بربریت کا بازار گرم کیا ہوا ہے بھارت نے، اس ساری چیز کے حوالے سے پاکستان کو چاہیے کہ یہ چیٹس، یہ ٹرانسکرپٹس لے کر عالمی دنیا میں پیش کرے، پریزنٹ کرے کہ یہ اس طرح بھارت اپنے ٹیلی ویژن کو، اپنے اینکرز کو، جو مس انفارمیشن پھیلانے کا جو ایک پلان ہے اور ایک جو اسٹریٹجی ہے، اس سے پاکستان کے خلاف زہر اگلتا رہا اتنے سالوں میں۔ اور یہاں پر مجھے وہ صحافی بھی یاد آ گئے کہ جو بھارت سے پہلے اس بات کو ماننے کے لیے تیار تھے کہ اجمل قصاب جو ہے وہ پاکستانی ہے یا پاکستان سے گیا ہے، تو مجھے وہ بھی اس وقت ذہن میں آ گئے کہ وہ جو بھارت سے آگے دوڑے لگا رہے تھے کہ اجمل قصاب ہمارا ہے۔ تو خیر anyway وہ الگ بات ہے، لیکن پاکستان کی گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ پاکستان کی گورنمنٹ اس چیز کو عالمی فورمز پر اٹھائے، اور یہ بات ثابت ہو گئی ہے، اس کے بعد کوئی ابہام باقی نہیں رہا دنیا میں، ان کو صرف جھنجھوڑ کے جگانے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ۔